बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, जैसा कि पिछले दिनों में हमने आपको खबर दी थी कि पाकिस्तान में जो ब्लैक आउट हुआ था, इंडिया ने उसको बहुत सीरियसली लिया था। इंडिया को यह एहसास हो रहा है कि पाकिस्तान में जो ब्लैक आउट हुआ है, उसके बाद इंडिया को ये लगता है कि इंडिया टेक्नोलॉजी में पाकिस्तान का मुकाबला नहीं कर सकता। स्पेशली जब DGISPR ने अपनी कॉन्फ्रेंस में ये बात की कि भारत जो टेक्नोलॉजी लेना चाहता है वो तो हमारे पास पहले से ही मौजूद है। अगर ये टेक्नोलॉजी भारत को मिल गई तो फिर खित्ते के अंदर तबाही होगी। और अब जो इंडिया ने आज ऐलान किया है वो इंतहाई ज़्यादा भयानक ऐलान है कि शायद तारीख में इन्होंने कभी रियलाइज़ नहीं किया था कि ये काम करना है, क्योंकि इंडिया को पता है कि पाकिस्तान ने ऐसे मॉडर्न हथियार भी बना रखे हैं जिनकी अभी तक पाकिस्तान ने नुमाइश नहीं की है। ऐसी टेक्नोलॉजी जो पाकिस्तान के पास है, जिसे ये इस्तेमाल तो करते हैं लेकिन इसके हवाले से बताते नहीं हैं। नाज़रीन, 27 फरवरी को जो पाकिस्तान ने उनके कंट्रोल टावर से राब्ता मुनक़ता किया था, ये आज तक भूल नहीं पाए। लेकिन इस खित्ते में इंडिया जंग की होली खेलने वाला है। इसलिए नाज़रीन, आज डिफेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया राजनाथ सिंह ने ऐलान किया है कि हम इंडियन आर्मी को एडवांस करने के लिए 130 अरब डॉलर इंजेक्ट करने जा रहे हैं, ताकि हम पाकिस्तान और चाइना की जंग का मुकाबला कर सकें। और ये उन्होंने पूरी कोशिश करनी है कि किसी तरह जंग की सूरत हाल को खींचते खींचते 2021 के आखिर तक या 2022-23 तक किसी तरह ले जाएं, ताकि इन 1.5-2 सालों में भारत अपने आप को जदीद टेक्नोलॉजी से लैस कर सके, ताकि वो पाकिस्तान और चाइना का मुकाबला कर सके। नाज़रीन, आप एक दफ़ा सोचें कि पाकिस्तान की फ़ौज को कितना बजट मिलता है। मुश्किल से 4-5 अरब डॉलर मिलता होगा। हमें अगर 8-10 अरब डॉलर या 12 अरब डॉलर मिल जाए तो हम खुशी से ही निहाल हो जाएंगे कि हमें इतना बजट मिल गया, मतलब हमारी फ़ौज को। नाज़रीन, आप अंदाज़ा करें कि हमारा 72 सालों का कर्जा 110 अरब डॉलर के करीब है, और इस सूरत हाल के अंदर इंडिया 130 अरब डॉलर अपनी फ़ौज को देने जा रहा है कि आप ये हथियार खरीदें, मॉडर्न टेक्नोलॉजी लें, ताकि मुल्क को फ़ायदा हो। और टेक्नोलॉजी की दुनिया में अपने आप को एडवांस करने के लिए हर सूरत ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स वेपन टेक्नोलॉजी हर सूरत लेना चाहते हैं, और इस दफ़ा किसी सूरत भी ये पीछे नहीं हटना चाहते। हमने कुछ दिन पहले आपको खबर दी थी कि जब पाकिस्तान में ब्लैक आउट हुआ तो इंडिया की फोर्सेस सारी रात अलर्ट रही थी, और वो आज भी कहते हैं कि ये कोई तजुर्बा किया गया है। इस सूरत हाल को सामने रखते हुए उन्होंने 130 अरब डॉलर पूरी तरह इंजेक्ट करने हैं। इसमें ये हर किस्म के नए हथियार खरीदेंगे और इसराइल से जदीद टेक्नोलॉजी लेने जा रहे हैं। बैका एग्रीमेंट के बाद पावरफुल डिवाइसेस ले रहे हैं, यानी पूरी तरह अपने आप को अगले लेवल की जंग के लिए तैयार कर रहे हैं, जिसके बारे में दुनिया ने सोचा ना होगा। नाज़रीन, जब भी गज़वा हिंद का जिक्र आता है तो हमारे जहनों में यह ख्याल आता है कि गज़वा हिंद तो वो होता है जिसमें अल्लाह के नबी शिरकत करें, चाहे जिस्मानी तौर पर या रूहानी तौर पर। और अगर इस बात को देखा जाए तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही इस गज़वा हिंद की पेशीन गोई की थी। और अब ये राज अल्लाह पाक के पास है या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे, और ये हमारा ईमान है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से जो भी लफ्ज़ निकलता है वो अल्लाह पाक का हुक्म होता है। तो फिर हमें ये बात भूलनी नहीं चाहिए कि ये जो जंग होगी ये हक और बातिल की जंग होगी। और अगर पूरी दुनिया पे नज़र डाली जाए तो एक ही मुल्क ऐसा नज़र आता है जिसमें बुत परस्ती नज़र आती है, वही बुत परस्ती जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के अंदर अरब किया करते थे। अब पूरी दुनिया के अंदर सबसे बड़ा गढ़ इंडिया ही रह गया है जहाँ बुतों की पूजा की जाती है। तो अब इसको शिर्क और बुतों से पाक होना है। और जब गज़वा हिंद का आगाज़ होगा तो ये छोटे पैमाने पर नहीं होगा, बल्कि इस जंग का दायरा बहुत वसी होगा। और जब गज़वा हिंद ने अरूज पे पहुंचना है तो ये भी वाज़ेह है, जहां इस पूरे खित्ते का नुकसान होगा वहीं पाकिस्तान का भी नुकसान होगा। मगर आखिरकार इस इस्लाम के कला पाकिस्तान की जीत होगी, जिसमें अफगान तालिबान भी आ जाएंगे। उसी लिए इंडिया बहुत बड़े लेवल की तैयारी कर रहा है, और इंडिया को हम मुसलमानों से ज़्यादा गज़वा हिंद का यकीन है। नाज़रीन, हमेशा ये बात होती है कि बिपिन रावत के आने के बाद इंडिया का ज़वाल शुरू हुआ है। इंडिया के एक्सपर्ट ये कहते रहे कि इंडिया की सूरत हाल इतनी ख़राब है कि वो मॉडर्नाइजेशन की तरफ नहीं जा रहे,
یعنی آپ اللہ کا شکر ادا کیجئے کہ انڈیا کے پاس جو رافیل طیارے ہیں ان کے مقابلے میں تو JF-17 تھنڈر 3 سیریز ہی کافی ہے، لیکن اس وقت ان کے پاس وہی MiG-21 MiG-29 Sukhoi 31 اس طرح کے ہی ان کے پاس طیارے موجود ہیں۔ تو لہٰذا اس ساری صورتحال میں پاکستان یہ کام کرنا چاہتا ہے کہ وہ اگلے لیول پر بڑھے، اور انڈیا کو اس بات کا ادراک ہے کہ پاکستان اندر کھاتے ڈیفرنٹ ٹیکنالوجیز پر کام کر رہا ہے، اور جو ٹیکنالوجی چائنا کے پاس موجود ہے وہ پاکستان کے پاس بھی موجود ہے، کیونکہ پاکستان کو کچھ ہوا تو چائنا نہیں بچے گا، اگر چائنا کو کچھ ہوا تو پاکستان کا وجود خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ اس لیے یہ دونوں ممالک مل کر ساتھ ساتھ ٹیکنالوجی بھی بنا رہے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ چل رہے ہیں، اور یہ سوال پیدا نہیں ہوتا کہ چائنا پاکستان کو ایسی ٹیکنالوجی نہ دے جس سے وہ خود سروائیو کر سکے، اور وہ یہ جو بلیک آؤٹ کرنے والی ٹیکنالوجی ہے، اللہ پاک کا شکر ہے کہ الحمدللہ پاکستان کے پاس آلریڈی موجود ہے، اور اس وقت جس ٹیکنالوجی پر ہم کام کر رہے ہیں وہ ہے فرسٹ ٹائپ کیپیبلٹی، یعنی اسرائیل، امریکہ یا انڈیا پاکستان کو بلیک آؤٹ کرنے کی کوشش کرے تو ہم اس بلیک آؤٹ کو روک سکتے ہیں۔ الحمدللہ پاکستان اس پر کام کر رہا ہے اور ہمارے پاس اچھے لیول کی ٹیکنالوجی موجود ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ ہم اس کا واویلا نہیں کرتے، یہاں تک کہ جو لوگ ہائی لیول پر رسائی رکھتے ہیں ان کو بخوبی اندازہ ہے کہ 27 فروری کو کیا ہوا تھا۔ ناظرین، ہمیشہ سے ویسا ہوتا نہیں جیسا نظر آ رہا ہوتا ہے۔ اب اگر ایک سوال کا جواب ڈھونڈا جائے کہ پاکستان تو فی الوقت بحران کا شکار ہے اور پاکستان کی معیشت بھی اس لیول پر نہیں ہے کہ ہم باہر سے اتنی مہنگی ٹیکنالوجی خرید سکیں، تو پھر پاکستان کے پاس انتہائی مہنگی اور جدید ٹیکنالوجی کہاں سے آ رہی ہے؟ تو اس کا جواب بالکل مختصر ہے، اور یہ ہے کہ آپ چائنا کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، تو چائنا آپ کی مدد کر رہا ہے، چائنا آپ کو ٹیکنالوجی دے رہا ہے، اندر کھاتے وہ آپ کو چیزیں پرووائڈ کر رہا ہے، وہ آپ پر پیسہ لگا رہا ہے کیونکہ آپ نے اس کو اپنی زمین دی ہے، تو وہ اس کے بدلے میں آپ کو چیزیں دے رہا ہے۔ ہمیں چائنا کی ضرورت ہے اور چائنا کو ہماری ضرورت ہے، اس کو اپنے منصوبوں کے لیے پاکستان کی زمین چاہیے اور ہمارے پاکستان کو ایڈوانس ٹیکنالوجی چاہیے۔ اس وقت اگر انڈیا 130 ارب ڈالر جو ٹیکنالوجی خریدنے کی مد میں اپنی فوج پہ لگانے جا رہا ہے، اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ یہاں سمجھنے والی بات یہ ہے کہ اگر انڈیا اتنا پیسہ صرف پاکستان کے مخالفت یا مقابلے پہ آنے کے لیے لگا رہا ہے تو اس کے پیچھے صاف وجہ یہی ہے کہ چاہے پاکستان کی اکانومی ڈاؤن ہے، یہ اس کے باوجود پاکستان کے پاس ایسی ٹیکنالوجی موجود ہے جو انڈیا کے پاس موجود نہیں، اس لیے انڈیا اتنا پیسہ لگا رہا ہے کہ پاکستان کے لیول پر آنا چاہتا ہے۔ جتنا پاکستان کا قرضہ بھی نہیں ہے وہ اتنا پیسہ ٹیکنالوجی پہ لگانے جا رہا ہے۔ اس لیے یہ بات اپنے ذہن میں ڈال لیں کہ پاکستان الحمدللہ دفاعی لحاظ سے انتہائی مضبوط ہے، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہمارے پاکستان کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ اگر کسی کے دل میں یہ بات آ جاتی ہے کہ ہم ٹیکنالوجی کے لحاظ سے پیچھے ہیں یا ہم صرف ایک جھوٹا پراپوگنڈا یا واویلا کرتے ہیں، تو پیارے دوستو آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ آپ پاکستانی میڈیا سن رہے ہیں، انڈین میڈیا نہیں ہے، جہاں پہ چھوٹے سے پر کا کوا بنا دیا جاتا ہے یا لمبی بات کھینچ لی جاتی ہے جس میں جھوٹ ہی جھوٹ بولا جاتا ہے، ایک نیا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے۔ ہم کبھی بھی اگر دیکھا جائے تو اپنے دفاعی لحاظ سے آپ کو مکمل انفارمیشن نہیں دیتے کیونکہ ہمیں اجازت نہیں ہوتی، لیکن یہ یاد رکھیے گا اگر ہمارے پاس ایڈوانس ٹیکنالوجی نہ ہوتی، ہمارے پاکستان کی دفاعی صلاحیت مضبوط نہ ہوتی، تو پیارے دوستو آج سے بہت عرصہ پہلے پاکستان پر ان طاغوتی قوتوں نے حملہ کر دینا تھا، جو ابھی تک یہ کر نہیں سکے، اور جب یہ اندر خانے ڈرتے بھی پھر رہے ہیں اور اتنا پیسہ لگا کے اپنے ملک اپنی فوج کو ایڈوانس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اس کے پیچھے اللہ کا خاص کرم ہے، اور ہمارے پاکستان میں اللہ کا بڑا ہی کرم ہے، جتنا دیکھ لیا جائے کم ہے۔ اور ساتھ ہی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ دعا کیجئے کہ اللہ پاک ہمارے پاکستان کو ترقی دے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، کمنٹ باکس میں پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد لازمی لکھیے گا۔ انشاءاللہ نئی خبر اور نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔